नजराने के तौर पर दें। तेरा शुक्र करती हूँ, इन परस्तारों को अपनी हिफाजत में और अपनी पनाह में ऐसे ही रखना खुदावन, ताकि तेरे नाम को हमेशा ऐसे ही इज्जत और जलाल मिलता रहे। खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ खूबसूरत प्रस्तुश के लिए। सिस्टर रुखसाना, खुदावन आपको बहुत बरकत दे और आप इसी तरह खुदावन में आगे बढ़ती रहें और खुदावन के नाम को इज्जत और जलाल मिलता रहे। थैंक यू सिस्टर अनीला, खुदावन आपको भी बहुत बरकत दे। आइए हम खुदावन के कलाम की तरफ बढ़ते हैं, खूबसूरत हिस्से की तरफ, क्योंकि खुदावन अपने खादमों के जरिए, अपने बेटों के जरिए, अपने लोगों से हम कलाम होने को हैं। खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ कि वो अपने कलाम के वसीला से अपने लोगों को बरकत बख्शता है। हमारे साथ सिस्टर शाजिया हमीद हैं। प्लीज अगर आप हैं तो आप इन परस्तारों के लिए खुदावन की पाक हुजूरी में आकर शुक्र अदा कीजिए। कलाम के लिए खुदावन से दुआ कीजिए, खासतौर पर खुदावन के खादम के बेटे को बरकत दे और कलाम की कसरत की कुव्वत अता फरमाए। हम सबको भी दुआ में जरूर याद रखिए, ताकि खुदावन हमारी सारी सोचों का जिम्मा ले और आज जो खुदावन कलाम करें उसे हम अपने दिल से कबूल करें और अपनी जिंदगी को उसी कलाम के वसीला से गुजारें। जी सिस्टर शाजिया हमें। आमीन। थैंक यू सिस्टर जी, गॉड ब्लेस यू। सबको जेएमसी की मसीह यीशु में की सलामती हो। खुदा का शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए जिसने हम सब पर फिर से फजल किया कि हम उसके सुंदर कदमों में आ सकें, उसके नाम को वडिया सकें, उसी के नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। सब मिलकर खुदावन के हुजूर दुआ करते हैं। कदूस कदूस रब्बुल अफ़वाज, कुल कायनात के खालिक और मालिक, हमारे जिंदा अज़ली बादशाह, खुदावंदों के खुदा, तू जो कुल कायनात का खालिक और मालिक है, लेकिन मसीह यस्सु में हमारा जिंदा आसमानी बाप, तहे दिल से तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। मेहरबान बाप, आज के दिन के लिए, दिन और दिन की नेमतों के लिए, ज़िंदगी और ज़िंदगी की सांसों के लिए और इस खूबसूरत वक्त के लिए, इस रूहानी ख़ानदान के लिए प्यारे खुदावंदा, जिनके साथ मिलकर आज फिर से तूने हम सबों को फजल अनायत किया कि तेरे सुंदर कदमों में आ सकें। मेहरबान बाप, रूह में मुतफिक होकर झुककर तुझे सीधा करते हैं। तुझे और तेरे पाक रूह को प्यारे खुदावंदा वेलकम फिर से करती हूँ और तेरे इज्जत और जलाल देती हूँ। मेहरबान बाप, तहे दिल से तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ कि इबादत को शुरू से अब तक तूने अपनी पनाह में रखा, अपने कुदरत वाले हाथों में लिया, अपने मजबूत हाथों में लिया। प्यारे खुदाम तेरा शुक्र हो। नेट की तमाम बहाली के लिए प्यारे खुदाम तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी सताइश हो। सिस्टर समर के लिए भी तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ प्यारे खुदावंदा, जो आज की कहानत की प्यारे खुदावंदा खिदमत को सर अंजाम दे रही हैं। प्यारे खुदा, तुझे पसंद आया कि तेरी बेटी तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे सके। प्यारे खुदा तेरा शुक्र हो। प्यारे खुदा, तमाम परस्तारों के लिए भी तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ, जिन्होंने अपनी खूबसूरत आवाज़ों से तेरे नाम को ऊंचा किया। ईमान और यकीन रखती हूँ प्यारे खुदांदा कि तूने इन गीतों और ज़बूरों को प्यारे खुदांदा अपने हुजूर कबूल फरमाया और इसकी बीनी खुशबू ली है। और मेहरबान बाप, ईमान और यकीन रखती हूँ कि इसके एवज़ तूने अपने बच्चों को चुगनी बरकत दी है। और प्यारे खुदावंदा दुआ करती हूँ कि प्यारे खुदावंदा इससे भी बढ़कर अपने बच्चों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल और खर्च कर। अब मेहरबान बाप, अब वक्त है तेरी जिंदा आवाज़ सुनने का। तो मेहरबान बाप, हम तुझे प्यारे खुदावंदा वेलकम करते हैं और तेरे नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। मेहरबान बाप, हम सब रूह में मुतफिक होकर कहते हैं कि ए खुदावंद तू बोल, हम सुनते हैं। लश्करों के खुदावंद, तेरे खादम को, तेरे चुनिंदा को प्यारे खुदावंदा, तेरे बेटे को भाई नथानियल को प्यारे खुदावंद तेरे कुदरत वाले हाथों में देती हूँ। अपने बेटे को ले ब्लेस कर और प्यारे खुदावंदा पाक रूह का दुगना देकर इस्तेमाल कर, क्योंकि मेहरबान बाप तेरे पाक कलाम में लिखा है तो अपने खादमों को शोला की मानद प्यारे खुदावंद इस्तेमाल करता है। आज का पाक कलाम प्यारे खुदावंदा हमारे तमाम बंधनों को, तमाम कमज़ोरियों को, मायूसियों को दूर करने वाला हो। और प्यारे खुदावंद तेरा पाक कलाम जो दो धारी तलवार है,
बंद बंद और गुदे गुदे में से होकर गुजर जाता है, जो सोने से ज़्यादा कीमती और शहद से मीठा है। प्यारे खुदावंदा, दो धारी तलवार की मानित ही हो प्यारे खुदावंदा, क्योंकि सुनाने वाले पर भी और सुनने वाले पर भी दोनों पर असर होता है। आज का पाक कलाम प्यारे खुदावंदा, तेरा खादम जो हमारे लिए रूहानी रोटी लेकर आए हैं, जब वो परोसते हैं तो प्यारे खुदावंद हम सब उसको खाकर सिर असुदा होने वाले हों। प्यारे खुदावंद, इस बीज को जब बोया जाता है तो 30 नहीं, 60 नहीं, 100 का 100 गुना फल लाए। अपने बेटे को सर से लेके पांव तक छुइएगा और प्यारे खुदावंद पाक रूह का दुगना देकर इस्तेमाल और खर्च कीजिएगा। आज तेरे बेटे की आवाज़ जहाँ जहाँ भी पहुँचती है, बहुत सारी रूहों को जीतने का वसीला हो, और तेरा बेटा प्यारे खुदावंदा जुद्ध में बढ़ता चला जाए और तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे सके। प्यारे खुदावंदा, अपने बेटे को और अपने घर, उनके घराने को बहुत ज़्यादा बरकत देना। प्यारे खुदावंदा, ये घराना तुझसे प्यार करता है और प्यारे खुदावंदा तुझ में बढ़ता है। प्यारे खुदावंदा, दुआ करती हूँ कि अपने बेटे को और ज़्यादा बरकतों से माला माल कीजिए। हाजिर जमायत के भी साथ होइएगा प्यारे खुदावंदा, एक एक को छुइएगा, एक एक को बरकतों से माला माल कीजिएगा। हम सब प्यारे खुदावंदा महज सुनने वाले ना हों, बल्कि इस पर अमल पैरा भी होने वाले हों। मांगती हूँ तेरे ही प्यारे बेटे खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम से, आमीन। आमीन। थैंक यू सिस्टर जी, खुदावन आपको बहुत बरकत दे और खुदावन के नाम को आप इसी तरह इज्जत और जलाल देती रहें। खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। आइए हम खुदावन के खादम को खुदावन के पाक हाथों में सौंप दें और उसका शुक्र अदा करें कि उसने अपने बेटे को अपने कलाम के लिए भारी बरकत देकर इस्तेमाल करना है। उसकी आवाज, उसके सांस उसके बेटे पर हो। खुदावन का रोब और दबदबा जब तक उसका खादम उसकी पाक हजूरी में ठहरा रहे, खुदावन की आवाज, उसकी गरजदार जो खुदावन बोलता है तो उस पर ठहरी रहे और कामता थरथराता हुआ खुदावन के पाक मज़बा पर आए। मैं दिल से, दिल की गहराइयों से हम सब खुदावन के खादम को खुश आमदीद कहते हैं और इल्तिजा करते हैं कि पास्टर जी, आपने जो खुदावन ने आज आपको कलाम दिया है खुदावन के लोगों तक पहुंचाइए। खुश आमदीद पास्टर जी। मसीह यीशु के जिंदा जलाली नाम में आप सबकी खिदमत में मेरा सलाम पहुंचे। खुदा हम सिस्टर जी आपको, आपके घराने को ढेरों बरकत से नवाजे। इस खिदमत के लिए हम दिल की गहराइयों से आपके ममनू हैं कि आप हमेशा खुदावंद के इलाही कामों में हिस्सा डालती हैं और उससे बरकत हासिल करती हैं। शुक्रगुजार हूँ वॉइस ऑफ गॉड की आईडी का और पास्टर लतीफ का, जो इस खाकसार को बारहा मौके फराहम करता है कि हम सब मिलकर खुदावंद की बातों को सीख सके। आज का कलाम इंतहाई सादे अल्फाज में होगा और मैं पहले से ही आपके गोश गुजार करना चाहूंगा कि आज हम हकीकत की उन तल्ख बातों को सीखेंगे और अपनी जिंदगी में मुस्बत कदम रखते हुए इस कलाम को सीखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि कलाम थोड़ा सा तल्ख होगा, क्योंकि हम ये जिंदगियों में हमेशा ही तजर्बात करते रहते हैं, क्योंकि कलाम खुदा का है और हम सब सीखने वाले हैं। कोई भी शख्स कामल नहीं है स्वाय जिंदा खुदा के बेटे यीशु नासरी के। तो मैं सिस्टर समर से गुजारिश करूंगा कि सिस्टर जी कलाम पढ़ने में मेरी मदद कीजिए और हम सब कलाम की तरफ बढ़ेंगे। सुल्तान आरफीन हजरत यूहन्ना की अंजील जलील, उसका 16वां बाब और उसकी 32वीं आयत की तिलावत कीजिए। जी पास्टर जी, मेरा जी माइक नहीं खुल रहा था। जी, कोई मसला नहीं, कोई मसला। आप अपना माइक ओपन करके रखिए सिस्टर जी। जी कलाम की तिलावत करें सिस्टर जी। जी, कौन सा बाब पास्टर जी? यूहन्ना की अंजील जलील, उसका जी 16वां बाब, उसकी 32वीं आयत।
थैंक यू पास्टर जी। खुदावन के जिंदा कलाम में कुछ यूं लिखा है, देखो वो घड़ी आती है बल्कि आ पहुंची कि तुम सब परगंदा होकर अपने अपने घर की राह लोगे और मुझे अकेला छोड़ दोगे। तो भी मैं अकेला नहीं हूँ, क्योंकि बाप मेरे साथ है। मैंने आमीन तुमसे आमीन। आमीन आमीन आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया सिस्टर जी। खुदावंद आपको और आपके घराने को ढेरों बरकत से नवाजे। अजीजों, आज का कलाम जैसे कि आपने सुन लिया है कि कलाम हमें क्या आगाही दे रहा है कि हम क्या सीखने को है। ये होता यूं है कि खुदावंद के आखिरी घंटे हैं दुख सहने से पहले, जो वो अपने शागिर्दों के साथ गुजार रहे हैं, और उनको अब साफ साफ नजर आ रहा है और वो कलाम को समझ रहे हैं कि खुदा का बेटा उनसे क्या कहना चाहता है। क्योंकि पहले खुदावन ने अपने कलाम को तमसीलों में उन पर अयां किया, लेकिन यहाँ पे अगर हम दूसरी अनाजील के बारे में देखें तो यूहन्ना 4 अबवाब में ज्यादा लिखता है। अगर देखा जाए मत्ती, मरकस और लूका, जिन्होंने अपनी अनाजील में कलाम को तहरीर किया, तो जब आखिरी फसा होती है तो साथ ही खुदा के बेटे के फकीयों फरीसियों के हवाला किया जाने का अमल शुरू होता है। लेकिन यहाँ पे अगर हम 14वें बाब की तरफ देखें तो वहां पे यीशु अपने शागिर्दों के पांव धोता है, और जब पांव धोता है 13वें बाब में, तो ये 17वें बाब तक खुदावन का बेटा अपने उन अल्लाही हुक्मों को उन पर अयां करने के लिए अपना कलाम उनके साथ बांटता है। और यहाँ पे वो अपने शागिर्दों को ये बताता है कि आने वाली मुसीबतें जो उन पर गुजरेंगी वो क्या होंगी, और वो खुदा के बेटे के साथ किस तरह का सलूक रखेंगे। वो उनको आईने की तरह साफ साफ आगाही में बयां कर देता है, और होता भी वही है जो यीशु उनके लिए पेशन गोई करता है। सब जब यीशु फकीयों फरीसियों के हवाले किया जाता है तो शागिर्द भाग जाते हैं। यहां तक कलामुल्लाह में लिखा गया है कि एक शागिर्द अपनी धोती छोड़कर भाग गया। वही शागिर्द जो उसके साथ अपनी जानों का फिदिया देने के लिए कहते हैं कि हम हमेशा तेरे साथ रहेंगे, तेरे साथ जिएंगे, मरेंगे, लेकिन नहीं होता। और खुदा का बेटा सिर्फ और सिर्फ अपने इत्तेहाद को, अपनी यूनिटी को अपने बाप के साथ ही नथी करता है, ना कि इस रुए जमीन के किसी फर्द के साथ, क्योंकि उसका रिश्ता अपने बाप के साथ अजली है। वो ऐसा रिश्ता है जो बेटा अपने रिश्ते को इस दुनिया में निभा रहा है। आज हम कलाम को जब सीखने के लिए
اس وائس آف گاڈ کی آئی میں بیٹھے، تو ہمیں آج کی کلام کی آگاہی میں یہ سیکھنا ہے کہ ہم اس اتحاد میں شیطانی قوتوں کا کس طرح مقابلہ کریں گے، شیطان ہمیں کس طرح ورگلاتا ہے کہ ہمارا رشتہ باپ سے، بیٹے سے اور روئے حق سے کٹ جائے، تاکہ ہم شیطانی حرکات میں پڑتے ہوئے اس ازلی رشتے سے منحرف ہو کر ایک الگ دنیا میں بس جائیں، جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے۔ اگر ہم سب سے پہلا اتحاد دیکھیں تو سب سے پہلا اتحاد جو ہمیں ملتا ہے، جس کو خدا کا بندہ نوح نبھاتا ہے، خدا نے اس سے کہا کہ تو میرے لیے ایک کشتی بنا۔ 400 سال اس کو لگ گئے اس کشتی کو بناتے ہوئے، اور کیا ہوا؟ کتنی جانیں بچ گئیں؟ صرف 8 جانیں، جنہوں نے خدا کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑا۔ تانا زنی ہوئی، تمسخر، ٹھٹھوں میں اڑایا گیا نوح کو کہ یہ مجنون کیا کرتا ہے، کیا کرے گا اس کشتی کو بنا کر۔ لیکن اس نے اپنے رشتے کو، اس قول کو جو خدا نے اس کے ساتھ باندھا، اس کو پورا کیا۔ اگر ہم دوسرے اتحاد کو اور شیطانی حرکت کو دیکھیں تو وہ ہے ابراہم اور لوط کا۔ نوکروں میں نچاکی ہوئی، ابراہم نے بڑے ہی احسن طریقے سے اپنے بھتیجے کو آگاہ کیا کہ جو زمین تجھے اچھی لگتی ہے وہ لے لے، کیونکہ خدا ابراہم کے ساتھ تھا، اور لوط نے ترائی کی زمین کو دیکھتے ہوئے اسے لے لیا۔ اور شیطانی چنگلوں میں پھنس گیا، کیونکہ شیطان یہ چاہتا تھا کہ یہ اتحاد نہ رہے، اور ابراہم اس کے ساتھ اس الہی اتحاد کو توڑ دے۔ تو کیا ہوا؟ وہی لوط جو سدوم اور عمورہ میں چلا گیا، وہاں پہ اور بھی شیطانی حرکات میں پڑ گیا، اور وہاں پہ بھی خدا نے صرف اور صرف ابراہم کی اس عرض کو مانتے ہوئے لوط کو اور اس کے گھرانے کو بخشا۔ پھر وہی شیطانی حرکت نازل ہوئی کہ اس کے دمادوں نے نافرمانی کی، اس کی بیوی نے پیچھے مڑ کے دیکھا اور ستون جو نمک کا بت بن گئی۔ آگے چل کر اگر ہم دیکھیں تو داؤد جب تک وہ جنگی جنون میں تھا، وہ ہمیشہ ہی خدا سے ڈرتا رہا، خدا کے تابع رہا، اور جب اس نے اپنے یروشلم میں تخت کو اپنے لیے بنوایا، اپنے لیے بڑا محل بنوایا، تو شیطان اس پہ غلبہ پا گیا، اور اس نے ہتی اوریا کی بیوی کو اپنے لیے لے لیا۔
اگر آگے چلتے ہیں تو سلیمان کو بھی خدا نے ہر اس نعمت سے نوازا، حکمت سے نوازا، عیش و عشرت سے نوازا، ہر اس شے کو عطا کر دیا جس کے لیے اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، لیکن اس نے خدا کے ان حکموں کی نافرمانی کی، غیر اقوام سے اپنے لیے بیویاں کی، اور انہوں نے اس کو بت پرستی میں ڈال دیا۔ اس کے پیچھے بھی شیطانی حرکات ہی تھی کہ شیطان نے اپنی چالوں سے اس اتحاد کو، اس برکت کو جو خدا اور سلیمان کے بیچ میں تھی، توڑ دیا۔ رشتے کو توڑتے ہوئے خدا اور سلیمان میں دوریاں کر دی، تاکہ شیطان اس پہ حاوی ہو۔ اگر آج کے وقت کو دیکھیں تو میں نے پہلے بھی کہا کہ آج جب ہم کلام کو سنیں گے تو کچھ تلخ حقیقتیں ہوں گی۔ تلخ حقیقت یہ ہے کہ آج بھی ہمارے رہنما اپنے اپنے سوادوں میں، اپنے اپنے مطلب میں کلیسیا کو غلط راہوں پہ لے آ رہے ہیں۔ ہر ایک شخص کی اپنی ہی دنیا ہے، وہ یسوع کے اتحاد کو، جو اس نے ہمیں یہ سکھایا کہ اس کا اور باپ کا رشتہ کیا ہے، اسی لیے اس نے ہمیں یہ سیکھنے کے لیے کہا کہ باپ اور میں ایک ہی ہوں۔ پھر آگے وہ کہتا ہے جہاں میں ہوں تم بھی ہو۔ یہ گانگت اتحاد، یقین کامل جیسا اس کے باپ کے ساتھ تھا، وہ چاہتا ہے کہ ہمارا بھی اتحاد اس کے ساتھ ویسا ہی ہو۔ آج کے دور میں جب ہم اس کے کلام کو ایک اپنی عملی حقیقت میں لیتے ہیں تو ہمیں چند لوگ ملتے ہیں جو اس کلام کو اسی طرح عملی جامہ پہنانے کے لیے تیار ہوتے ہیں، جن کے دل میں، جن کے دماغ میں، ذہن میں یہ نہیں ہوتا کہ مجھے اس سے کچھ ملے گا۔ لیکن آج اگر ہم ان پاسبانوں کی طرف دیکھتے ہیں جو 100 کول پاسبان بنے پھرتے ہیں، جن کے دل میں یہی ہوتا ہے کہ وہ ان کی نگاہ میں دوسروں کی جیبیں ہوتی ہیں کہ ان کو کیا ملے گا، وہ اسی گھر میں جاتے ہیں جہاں سے ان کو یہ امید ہوتی ہے کہ وہاں سے ان کو کچھ ضرور ملے گا، نہ کہ ان لوگوں کو جن کو کلام کی بہت اشد ضرورت، وہ ان کی طرف نہیں جائیں گے، صرف اور صرف اپنے مطلب کے لیے۔ اگر ہم کلیسیا کی طرف دیکھتے ہیں تو کلیسیا ایک ہی کلیسیا تھی، یعنی رومن کیتھولک۔ اگر ہم اس کی
تاریخ کو دیکھتے ہیں تو ہر چیز کو صرف اور صرف رد و بدل کیا گیا اپنے مطلب کے لیے. اور اس کے پیچھے حرکت کس کی تھی؟ شیطانی حرکت. وہ شیطانی حرکت جس حرکت کے ذریعے آدم کا رشتہ باپ کے ساتھ کٹ گیا. شیطان نے ہوا کو ورگلایا اور اس نے اس فعل کو عملی جامہ پہنانے کے لیے آدم سے کہا. شیطان نہیں چاہتا کہ ہمارا تعلق، ہمارا رشتہ باپ کے ساتھ اس طرح مضبوط ہو جیسا باپ کا اور بیٹے کا. اگر ہم اپنی زندگیوں کی مصیبتوں کو، پریشانیوں، تنگیوں کو دیکھتے ہیں تو میرے عزیزوں، یہ یسوع نے اپنے پہاڑی واز میں پہلے ہی کہہ دیا تھا، مبارک ہو تم جو میرے سبب سے لان تان سہو. جب اس نے اپنے پہلے ہی واز میں ہماری طرف اس مصیبتوں کا اشارہ کر دیا تو ہمیں ان دکھوں کو سہنا. آگے چل کر پالوس بڑی خوبصورتی کے ساتھ کہتا ہے، خدا کسی کو ایسی آزمائش میں نہیں لاتا جو اس کی برداشت سے باہر ہو. وہ آزمائش میں لاتا ہے اور ساتھ ساتھ ہمیں راہ بھی بتاتا ہے. اگر ہم دیکھیں تو کیا اس کے بیٹے نے کم عذاب سہے، کم لان تان ہوا، کم ہمارے لیے اس نے ان ظلموں کو سہا جو ہمارے گناہ تھے، ان کو لیتے ہوئے وہ اس صلیب پر قربان ہو گیا. لیکن خدا ہمیشہ اس کے ساتھ تھا. اگر ہم گتسمنی کا واقعہ کو دیکھتے ہیں جہاں پہ یسوع انسان ہوتے ہوئے پریشانی کے عالم میں ہے اور اپنے باپ سے عرض کرتا ہے کہ اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، لیکن خدا اس کو اس فرشتے کے ذریعے آسمان سے تقویت دیتا ہے، زور بخشتا ہے کہ وہ یہ پیالہ پیے. اور اس نے وہی کیا جو اس کے باپ کی حضوری میں لکھا ہوا تھا. اس نے کہا، اے باپ، میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری. اور اس نے وہ پیالے کو پی لیا اور خدا کے ساتھ جڑ گیا، اتحاد کو قائم کر دیا جیسا اس کا باپ چاہتا تھا. اور باپ ہمیشہ اس کی رہنمائی کرتا تھا. خدا نے اس کے لیے جب وہ زخموں سے نڈھال اس صلیب کو اٹھائے جا رہا تھا جس کا بوجھ ہمارے گناہ تھے، وہاں پہ اس نے شمعون کرینی کو اس کے لیے مہیا کیا. میرے عزیزو، آج بھی خدا وہی قدرت رکھتا ہے، وہی نعمتوں سے ہمیں نوازتا ہے طرح طرح سے. جس طرح اس نے اپنے بیٹے کے لیے ہر اس شے کو مہیا کیا، وہ آج وہی قدرت رکھتا ہے اور ہمیں ہر ان نعمتوں سے نوازتا ہے جن کے لیے ہم کبھی سوچتے بھی نہیں. ہمیں صرف اور صرف یسوع سے صدقے دل سے
اپنے اعمال سے، اپنے قول و فعل سے جڑ جانا ہے، اپنی اس لازوال محبت کو جس کا درس اس نے دیا ہے کہ میری محبت کو آپس میں بانٹ لو. ہمیں اس کی محبت کو آپس میں بانٹتے ہوئے ایک ہونا ہے، نہ کہ شیطانی چنگلوں میں پڑتے ہوئے ہمیں لوگوں سے نفرت، تفرقے اور جدائیاں بڑھانی. صرف اور صرف الفت کا پرچار کرنا، اس کی محبت کا پرچار کرنا. حالانکہ کلام ہمیں پہلے ہی بڑی خوبصورتی کے ساتھ متی کہتا ہے آئندہ زمانے میں لوگوں کی محبت ٹھنڈی پڑ جائے. حقیقت آج صرف اور صرف ہم ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں تو اپنے سواد کے لیے، اپنے فائدے کے لیے. جس سے میرا فائدہ ہے میں اس سے بات کرنا پسند کروں گا، جس سے میرا فائدہ نہیں میں اس سے بات کرنا بھی پسند نہیں کرتا. لیکن ہم جب یہ کال کو کرتے ہیں تو اس کے پیچھے شیطان اپنی طاقت کو استعمال کرتا ہے. ہمیں ایوب جیسا بننا ہے، یسوع جیسا بننا ہے. ایوب جس کو اس کی بیوی نے یہ کہا کہ تو اب بھی خدا کے ساتھ جڑا ہوا ہے جبکہ تیرے پاس کچھ نہیں ہے، تیرا سب کچھ برباد ہو چکا ہے، فنا ہو چکا ہے، بہتر یہ ہے کہ تو خدا پہ لعنت بھیج اور مر جا. لیکن اس نے اپنی بیوی کو ڈانٹا کہ میرا خدا افضل خدا ہے، مجھے پھر بحال کرے گا. اور ایسا ہی ہوا، خدا نے اس کو پھر سے اسی طرح شادمان کیا جیسے وہ پہلے تھا، کیونکہ خدا اس کے ساتھ تھا. شیطان نے اس کو جھنجھوڑا لیکن اس نے خدا کے ساتھ اپنی اس یونٹی کو برقرار رکھا، اس اتحاد کو برقرار رکھا جو اس کی خوشحالی میں اس کے ساتھ، دکھوں میں اس کے ساتھ. یسوع بھی ایسے ہی، اور خدا نے اس کو سر بلند کیا اور اس کو اعلیٰ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ. میرے عزیزو، ہمیں یسوع کے ساتھ جڑتے ہوئے ان آزمائشوں کو پار کرنا ہے، ان آزمائشوں کو توڑنا ہے جو شیطان ہمارے لیے بنائے کھڑا ہے. کیونکہ جب ہم آزمائشوں میں پورے اترتے ہیں تو خدا ہماری ہر اس سچائی کو لے لیتا ہے جو ہم اس کے ساتھ نبھاتے ہیں. کیونکہ جب ہم اس کے ساتھ اپنے رشتے کو اس انجام تک لے جاتے ہیں جس کا اس نے ہمیں حکم دیا ہے کہ میری محبت کو دوسروں تک بانٹنے کا ذریعہ بنے. کیونکہ جب ہم شیطانی چنگلوں سے، شیطانی حرکات سے شیطان پہ فتح پاتے ہیں تو خدا جو ہمارا روحانی باپ ہے اپنے فرشتگان کے ساتھ شادمانی مناتا ہے. کیونکہ جب ہم شریر کے جلتے تیروں کو بجھا دیتے ہیں تو ہمیں یسوع کے ساتھ ملاپ کرنے میں کوئی دو راہ نہیں ہوتا. آخری آیت کے ساتھ میں کلام کو یہاں تک ختم کروں گا. پاسٹر جی پلیز میرے لیے پڑھیے
रसूल आजम पौलुस रसूल का खत इफिसियों के नाम, उसका 6वां बाब, उसकी 14वीं, 15वीं, 16वीं और 17वीं आयत। बस सच्चाई से अपनी कमर कस कर और अपनी रास्तबाजी का बख्तर लगाकर और पाँव में सुलह की खुशखबरी की तैयारी के जूते पहनकर और उन सब के साथ ईमान की सिपर लगाकर कायम रहो, जिससे तुम उस शरीर के सब जलते हुए तीरों को बुझा सको और नजात का खौद और रूह की तलवार जो खुदा का कलाम है ले लो। खुदा उनके कलाम के पढ़ने बरकत हो, आमीन। बहुत ही खूबसूरत कलाम हमारी नसीहत के लिए पौलुस रसूल इफिसियों के नाम लिखता है। हमें अपनी कमर को कसना है, अपने आप को इस तैयारी में रहना है कि कभी भी हमारा खुदा हमें अपने साथ ले जाने के लिए आने वाला है। अपनी मोहब्बत को दूसरों तक पहुंचाना है, क्योंकि उसने हमें अपनी मोहब्बत का पैगाम दुनिया तक बांटने का हुक्म दिया। और फिर वो आगे कहता है, ईमान की सिपर लगाकर कायम रहना है और शरीर के सारे जलते हुए तीरों को बुझाना, क्योंकि शरीर शैतान आज भी हमें वर्गलाता है। वो नहीं चाहता कि हमारा खुदा के साथ रिश्ता मजबूत हो, ताकि हम खुदा के साथ उस जिंदगी में चले जाएं जो उसका बेटा हमें दुनिया में नहीं लेकर आया, कि हम उस जिंदगी को पालें। और फिर नजात का खौद और रूह की तलवार जो खुदा का कलाम है। हमें खुदा के कलाम को आपस में हमेशा हमेशा बांटना है, ताकि खुदा के कलाम को जब हम एक दूसरे के साथ बांटें तो हमारी जिंदगी उस कलाम के वसीला से उस नेक राह पर आ जाए जो बाप हमसे चाहता है। मैं इस लाइन से आज के कलाम को खत्म करूंगा। किसी बड़े मुफक्कर ने बड़ी खूबसूरती के साथ ये कहा, उल्फत का प्रचार करें, उल्फत का प्रचार करें, नफरत से परहेज करें, नफरत से परहेज करें। देखने वाला हर कोई समझे तू मेरा और मैं तेरा। खुदा मुझे और आप सबको आज के कलाम के वसीला से बड़ी बरकत दे और तौफीक दे कि हम उसकी मोहब्बत को एक दूसरे के साथ बांट सके। आमीन, आमीन।